बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल नाज़े काम। जैसा कि अब आप सबको मालूम है कि इमरान खान साहब के जिस तरह केसेस में जान नहीं रही, इमरान खान साहब के केसेस हतमी मराहिल में हैं, जिन केसेस में इमरान खान साहब अंदर हैं उनमें उनको ज़मानतें मिलने जा रही हैं। अब इस सारे सिनेरियो में यानी कि जब इमरान खान साहब चंद हफ्तों में, एक दो हफ्तों में बाहर आ सकते हैं, तो मरियम हुकूमत की जानिब से एक उनके ख़िलाफ़ नए केसेस जो हैं वो बनाने की तैयारी कर ली गई है। वो नए केसेस क्या हैं जिसमें इमरान खान साहब के ऊपर आर्टिकल 6 तक लगाने की तैयारी है। और दूसरी जानिब नाज़िर काम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं ने भी इमरान खान साहब की जान जाने के ख़दशे के हवाले से एक नई पेशगोई जो है वो की है, ये भी आपके सामने रखेंगे। और नए केसेस की जो तफसीलात हैं उसके ऊपर भी इस वीडियो में बात करेंगे कि किन केसेस की जानिब जो है वो अब बढ़ने लगे हैं, कौन से नए केसेस इमरान खान साहब के ऊपर बनने जा रहे हैं। दूसरी जानिब नाज़िर काम आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई उस हवाले से भी गुफ्तगू करेंगे। लेकिन तफसीलात में जाने से पहले हमेशा की तरह नए आने वाले दोस्तों से यही दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि आपकी जो सब्सक्रिप्शन है ये हमें मज़ीद अच्छा काम करने के लिए इनेबल करती है। और बेल के आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन भी आपको मिल सके। और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। आपके लाइक्स और कमेंट्स जो हैं वो इस नाचीज़ की बहुत बड़ी मदद है, क्योंकि जितना ज़्यादा आप वीडियो को लाइक करेंगे, कमेंट्स करेंगे, उतना ही ज़्यादा इस वीडियो को देखा जाएगा। नासे काम सबसे पहले तो आज जो कबीना का इजलास हुआ मरीम नवाज़ की ज़ेर सदारत, जो वज़ीर आला पंजाब हैं, तो उसमें जो है वो इदारों के ख़िलाफ़ नफ़रत अंगेज़ बयानियाँ बनाने पर इमरान खान के ख़िलाफ़ कार्रवाई की मंजूरी दे दी गई है और कहा गया कि इमरान खान और उनके साथियों के ख़िलाफ़ रियासत मुखालफ बयानियाँ बनाने पर कार्रवाई की जाए। अब ये जो उनके ख़िलाफ़ अब नए केसेस हैं, आपको पता है कि उसकी वजूहात जो हैं वो बहुत ज़्यादा हैं। कि एक तो जैसा मैंने बताया कि इमरान खान साहब के अब बाहर आने के चांसेस बन गए हैं। इमरान खान साहब के साथ जो है वो अभी कोई डील भी नहीं हो पा रही, और इमरान खान साहब अपनी बात के ऊपर डटे हुए हैं। तो जब उन बाहर आने का वक्त आ गया तो नए केसेस तो बनाने ही बनाने हैं, कोई जवाज़ बना करके, बहाना बना करके, क्योंकि बाकी तमाम चीज़ें तो ये उनके ऊपर ये खेल चुके हैं। तो नाज़िर काम अब जो चीज़ें सामने आई हैं, यानी कि जो हकाइक हैं या इस वक्त जो चीज़ें खुल करके सामने आई हैं कि किस तरह के केसेस बनाए जाएंगे, वो नाज़िर काम सुन लें। जो होम डिपार्टमेंट को जो भेजी गई है समरी, उसमें लीगल एक्शन लेने का कहा गया है। अब उस लीगल एक्शन के का एजेंडा जो है वो ये है नाज़िर काम कि मुल्क से गद्दारी यानी कि आर्टिकल 6 जो है वो लगाया जाएगा, और मुल्क के ख़िलाफ़ जंग छेड़ने समेत दीगर संगीन केसेस की मंजूरी दी जाएगी। यानी कि संगीन दफ़ात के तहत, यानी कि ये मैं आपको बता देता हूँ कि जो इमरान खान साहब ने बयानात दिए आर्मी चीफ के ख़िलाफ़, और जो 1971 यानी कि जो उन्होंने कहा कि हो सकता है कि ये 1971 वाला दोबारा वाक़या ना हो जाए, इस तरह के इमरान खान साहब ने बयानात दिए। तो इस हवाले से जो हैदराबाद साजिश टाइप केसेस बनने जा रहे हैं, मैं तफसीलात आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहले तो जो वज़ीर इत्तलात उस्मा बुखारी हैं, उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस से जो चीज़ें कुछ समझ आती हैं कि वो क्या करने जा रहे हैं, वो भी आपके सामने रख देता हूँ। नाज़िर काम उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि बानिया पीटीए मुसलसल इदारों के ख़िलाफ़ नफ़रत अंगेज़ बयानियाँ बनाकर शेख मुजीबुर रहमान बनने की कोशिश कर रहे हैं, यानी कि वो 1971 वाले जो बयानात हैं। और उसके बाद उन्होंने कहा कि उनसे मिलकर बाहर आने वाले भी उससे बयानिया का प्रचार करते हैं, जिस पर कबीना ने उनके खिलाफ कार्रवाई का फैसला किया, यानी कि इमरान खान और उनके साथियों यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ। उसके बाद नाज़िर काम उन्होंने कहा कि उन्होंने कहा कि हमारे लिए सबसे पहले पाकिस्तान है, अगर हम में से कोई नहीं होगा तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, होम डिपार्टमेंट इस ज़मन में जल्द इकदाम करेगा। और उन्होंने कहा कि अडाला जेल से जहरीली मुहिम चलाई जा रही है, जैसे प्रोपोगंडा के तहत पूरे मुल्क में जिसे प्रोपोगंडा के तहत पूरे मुल्क में फैलाया जा रहा है। और उन्होंने कहा कि बानिया पीटीआई फजूल इल्ज़ाम लगाते हैं, इन्हें जहर दिया जा रहा है, वो जहनी बीमारी का शिकार हैं जिसका तमाशा पूरी दुनिया देख रही है। उनका कहना था कि मसला ये नहीं है कि अडाला जेल में उनसे मिलने कौन जा रहा है, मसला ये है कि वहाँ से बाहर क्या आ रहा है। अगर कोई जमात दहशत गर्दी विंग के तौर पर इश्तियाल अंगेज़ी फैलाने में मुलविस हुई तो उसे कानून के मुताबिक देखा जाएगा। तो अब दहशत गर्दी, मुल्क तोड़ने और जनाब संगीन इल्ज़ामात और इस तरह की चीज़ें की जाएंगी। अब नाज़िर हम इसमें कुछ चीज़ें चल रही थी, जो हैदराबाद साजिश टाइप केस भी उनके ऊपर बनाए जाएंगे। माजी में इस तरह का काम भुट्टो साहब कर चुके हैं। और भुट्टो साहब ने क्या किया था नाज़िर काम, उन्होंने जो है वो
یعنی کہ کچھ کیسز بنائے تھے. حیدرآباد سازش کیس اس کا نام رکھا گیا تھا, اور اس میں جو ہے وہ حیدرآباد سازش کیس میں اس وقت کی صوبہ سرحد اور بلوچستان کے بیشتر قیادت شامل تھی, جس پر الزام تھا کہ نظریہ پاکستان کے مخالف ہیں, اور اس وقت یعنی کہ کہہ لیں کہ ان کے اوپر الزام لگایا جا رہا ہے غداری کا, یعنی کہ یہ غدار ہیں اور جناب یہ کسی کا قائمہ کے اوپر کر رہے ہیں, ملک توڑنا چاہتے ہیں, اداروں کے خلاف ہیں, بلا بلا بلا. تو ناظر کرام اس وقت پھر جو ہے وہ ملک توڑنا چاہتے ہیں. اس سازش کیس کے پس منظر میں یہ جاننا ضروری ہے کہ بھٹو نے بلوچستان پر فوج کشی کی اور وہاں اپنی مخالف حکومت کو ختم کروایا تھا. پھر یہ ٹربیونل میں بھی بھٹو دور میں بنا. ملزمان میں عبدالولی خان اور حبیب جالب, عطا اللہ مینگل, نواب خیر بخش مری سمیت جو ہیں وہ دیگر لوگ شامل تھے, اور ٹرائل تقریباً ویسے ہی ہوا جیسے عمران خان کا جیل میں ہو رہا ہے. مگر حیدرآباد ٹربیونل میں ٹرائل کافی سست رہا. یہ کیس بنانے والے جو ہیں وہ بھٹو خود بعد میں پھانسی لگ گئے, اور پھر اسٹیبلشمنٹ نے ان تمام رہنماؤں کے لیے عام معافی کا اعلان کر دیا, اور آج بھی پیپلز پارٹی اس گورنمنٹ کا حصہ ہے جب یہ تمام چیزیں چل رہی ہیں. یعنی کہ اس طرح کے اب نہ سے کام نئے کیسز عمران خان صاحب کے خلاف بننے جا رہے ہیں, کیونکہ باقی کیسز میں تو اب جان نہیں رہی, اور باقی کیسز کے اندر تو کچھ بھی نہیں ہوا. اب ناظر کرام ہونا ان کیسز کے اندر بھی نہیں ہے, لیکن یہ ایک سنگین, ایک گھنونا جو کھیل ہے وہ کھیلنے کی کوشش کی جائے گی. اب اس میں پی ٹی آئی رہنماؤں نے آج پریس کانفرنس کی, جو رات ان کا مرکزی دفتر توڑا گیا اس حوالے سے آج انہوں نے باہر ٹینٹ لگا کر کے پریس کانفرنس کی, اور انہوں نے پرعزم ہونے کا اور ایک مزاحمتی پالیسی کا آغاز کر دیا. اگریسو بیانات آپ کو پتہ ہے پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے بھی آ رہے ہیں. اب یہ اس کے پیچھے بھی بہت سی لاجک ہو سکتی ہے, یعنی کہ جب اگریسو بیانات آنے چاہیے تھے 8 فروری سے پہلے یا 8 فروری کے فوراً بعد, اس وقت نہیں آ رہے تھے. یہ اچانک سے کیوں آنا شروع ہو گئے؟ یا تو عمران خان صاحب نے یعنی کہ چیزیں سختی کر دی ہیں, پہلے انہوں نے ٹال مٹول سے کام رکھا, اور ایک دم سے آپ کو پتہ ہے کہ وہ رؤف حسن صاحب بھی اگریسو ہو گئے. تو یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ بہت میٹر کرتی ہیں. اب ناظر کرام آج انہوں نے جب پریس کانفرنس کی جس میں کافی لوگ تھے, تو اس میں انہوں نے کہا کہ عمران خان نے اپنے قتل کا جو ہے وہ خدشہ ظاہر کیا تھا, اور اب بات اسی طرف جاتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. یہ لوگ وزیر اعظم کو نکالتے تھے اور لاتے تھے, اور اس بار ان کی مرضی کے خلاف ہوا تو انہوں نے 9 مئی کا ڈرامہ کیا. یعنی کہ ان کی جانب سے پاکستان تحریک, جو میں نے ابھی آپ کے سامنے ساری بیک گراؤنڈ رکھا, جو نئے مقدمات نئے کیسز بننے جا رہے ہیں, تو آج اس کا اظہار جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے بھی کر دیا کہ یعنی کہ وہ اب بات اس طرف جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے جو عمران خان صاحب نے اپنی جان جانے کے خدشے کا اظہار کیا تھا. تو پاکستان تحریک انصاف کی جتنی سینئر قیادت ہے, انہوں نے بھی اس چیز کو ایڈمٹ کر لیا کہ اب جو ہے وہ تمام چیزیں اس طرف جاتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. یعنی کہ کہہ لیں کہ ایک نیا فیز جو ہے وہ آج جو منظوری دی گئی ہے پنجاب حکومت کی جانب سے, اس سے یہ لگتا ہے کہ نیا فیز پاکستان تحریک انصاف کے خلاف جو ہے وہ شروع ہونے جا رہا ہے. کیسز کے حوالے سے, عمران خان صاحب کے اوپر نئے مقدمات بننے کے حوالے سے, اگر کوئی ڈیل ڈن نہیں ہوتی, یا اگر جو ہے وہ جو میں نے پچھلے ولاگ میں بتایا تھا عمران خان صاحب کو جو نئی آفر دی گئی اس کے اوپر عمران خان صاحب اگر نہیں جو ہے وہ آتے, کیونکہ جیسے شوکت بسرا صاحب نے بھی بیان دیا تھا کہ انہوں نے کہا کہ یہ انہوں نے ہمارا سیکریٹریٹ توڑا ہے, لیکن یہ 75 سالوں سے ملک توڑنے کا تجربہ رکھتے ہیں. یعنی کہ اب وہ لوگ جن کو ملک کی پرواہ نہیں ہے, آپ دیکھا پچھلے 2-2.5 سالوں میں جو ہوا, ان لوگوں کو کوئی پرواہ نہیں ہے. ان لوگوں کو اپنی طاقت اور جو ان کی گرفت ہے وہ اس کو کمزور نہیں ہونے دینا چاہتے, جبکہ عمران خان وہ واحد لیڈر ہے جس کی وجہ سے ان کی گرفت کمزور ہوئی ہے. اس وقت نہ تو عدلیہ ان کے ساتھ ہے, نہ عوام ان کے ساتھ ہے, اور اس وقت وہ تنہا جو ہے وہ شخص ہے, کیونکہ پہلے ان کو یہ حمایت حاصل ہوتی تھی عوام کی, عدلیہ کی یا اداروں کی. تو اس وقت جو چیزیں بڑی تبدیل ہو گئی ہیں. واحد شخص ہے جس نے یعنی کہ ان سب کو جو ہے وہ جھنجھوڑ کے رکھ دیا ہے, ورنہ یہ تمام وزراء کو, وزیر اعظموں کو جو ہے وہ جھنجھوڑ کے رکھتے تھے, جب دل چاہتا تھا نکال دیتے تھے. تو اب یہ بہت ناممکن چیز عمران خان بنا کے آئی تھنک اس دنیا سے جائے گا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھے گا. پاکستان زندہ باد.